रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी बड़ी खुशखबरी दी थी, क्योंकि मैंने अक्सर होता है ना कि हम लोग हदीस सुनते रहते हैं, अच्छी बातें सुनते हैं, फिर वो एक करना शुरू कर देते हैं, दूसरी कहीं बैक में चली जाती है। तो जब मैंने ये हदीस पढ़ी थी, क्योंकि मैं अभी खाना अपनी फ्रेंड्स का करने का सोच रही थी, तो जैसे ही मैंने ये पढ़ी तो मैंने सोचा ओ नहीं, अब मैंने इनविटेशन जो देना है, मैंने ये नहीं कहना कि लंच है या डिनर है, अब मैंने इस तरह से इनविटेशन देना है कि कोई भी, फॉर एग्जांपल हम सूरत अल बकरा से स्टार्ट करते हैं, तो हम पहली 10 आयात हैं, तो एक एक फ्रेंड को एक एक आया दे देंगे कि चलो इस पे हम डिस्कस करेंगे, साथ खाना भी खाएंगे, साथ फन भी करेंगे, साथ हम डिस्कशन भी करेंगे, क्योंकि इसका अजर देखे कितना बड़ा है ना। कि सही मुस्लिम की हदीस है 2701, हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि एक दफ़ा हज़रत मुआविया रदी अल्लाह अन्हु जो थे वो मस्जिद में तशरीफ़ लाए, तो कुछ लोग बैठे हुए थे, तो ये उनके पास गए और जाके कहा, उनसे पूछा कि यहाँ तुम किस लिए बैठे हो। कि होता है ना कि जब हम किसी को देखते हैं तो कहते हैं क्या कर रहे हो, बिल्कुल वही बात कि किस लिए बैठे हुए हो। उन्होंने कहा कि हम अल्लाह का जिक्र करने के लिए बैठे हैं। तो हज़रत मुआविया रदी अल्लाह अन्हु ने कहा कि क्या तुम अल्लाह की कसम खा के ये कहते हो कि तुम अल्लाह का जिक्र करने के लिए बैठे हो। अब गौर कीजिएगा इस बात पे, क्योंकि बड़ी अजीब सी बात लगती है कि उन्होंने जब कहा था तो इन्होंने कहा कि क्या अल्लाह की कसम खा के बताते हो कि तुम यहाँ पे बैठे हो। तो उन्होंने कहा कि हाँ, हम खालिस अल्लाह के जिक्र करने के लिए यहाँ पे बैठे हैं। तो अमीर मुआविया ने क्या कहा था उन्हें कि देखो, मैं तुम्हें इसलिए नहीं ये कह रहा कि तुम अल्लाह की कसम खा के बताओ, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना था कि एक दफ़ा वो किसी जगह पे आए तो कुछ लोग बैठे हुए थे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उनसे यही बात पूछी थी कि तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे। तो उन्होंने कहा कि हम अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम अल्लाह की कसम खा के ये कह सकते हो, मतलब कि तुम वाकई खालिसतन अल्लाह का जिक्र करने बैठे हो। तो उन्होंने कहा कि हाँ। तो फिर रसूलुल्लाह ने कहा कि खुदा की कसम, मैं इसलिए नहीं तुम्हें ये बात कह रहा हूँ कि मुझे कोई शक है कि तुम झूठ बोल रहे हो, मैं सिर्फ इसलिए कह रहा हूँ कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम इस वक्त नाजिल हुए वही लेकर, और उन्होंने मुझे क्या बतलाया, ये गौर कीजिए कि उन्होंने मुझे कहा कि अल्लाह सुब्हाना ताला तुम लोगों पर फरिश्तों के सामने फ़ख्र कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, वो जितने लोग बैठे हुए थे तो अल्लाह सुब्हाना ताला ऊपर उनका जिक्र कर रहे थे। तो इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम आखिर क्या, मतलब कसम खा के बताओ कि मतलब तुम कोई और चीज़ तो नहीं कर रहे हो कि जिसका अल्लाह इतनी अजर दे रहा है, ये मतलब उस सेंस में वो पूछ रहे थे ना। तो इसलिए जब भी आप कभी इकट्ठे होते हो तो अपना मकसद एक रख लो कि हमने अल्लाह का जिक्र अदा करना है। क्यों करना है अल्लाह का जिक्र? ताकि अल्लाह सुब्हाना ताला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें ये नेमत जो अता की है ना, दीन की नेमत अता की है, इससे बड़ी नेमत हमें और क्या अता कर सकते हैं। तो बहुत प्यारी हदीस थी। मैंने सोचा कि आप लोगों ने कोई पार्टी, दिसंबर आ रहा है, अभी छुट्टियां आ रही हैं, दबा के शादियां भी हैं, पार्टीज़ भी हैं, कुछ ना कुछ होता रहता है, तो मैंने कहा एक छोटा सा रिमाइंडर आपको दे दूं कि हम अपनी नीयत अगर ऐसे रखेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा इंशाल्लाह। तो जनाब हम आते हैं अपनी क्लास की तरफ। हम कर रहे थे सूरत इब्राहिम आयत नंबर 13, आज करेंगे इंशाल्लाह। इससे पहले जी, आप लोगों के टेस्ट जो आप लोग दे रहे हो, बहुत मुझे ऑनेस्टली मज़ा आता है जब मुझे आप टीचर्स बता रहे होते हैं आपके, माशाल्लाह माशाल्लाह, आप लोग तो सारे, ज़्यादातर, बस एक दो क्वेश्चन कभी किसी का होता है इधर उधर, लेकिन ज़्यादातर आप लोगों के मार्क्स पूरे ही आ रहे होते हैं। तो अगर आप लोगों का कई दफ़ा क्वेश्चन होता है कि जिनको नहीं पता, नए स्टूडेंट होते हैं, तो आप जो यूट्यूब में अब वो क्लास होती है ना, उसके नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको टेस्ट मिल जाएगा इंशाल्लाह। आज की क्लास के बाद आज का टेस्ट मैं पोस्ट करूँगी। हो सकता है उसमें आपका कोई एक दो क्वेश्चन ऐसा हो जो आपको सोचना खुद से पड़े कि अच्छा ये तो क्लास में ऐसे वाली बात नहीं थी, लेकिन मैं कोशिश तो करती हूँ कि मैं आपको पॉइंट आउट करती रहूँ कि ज़रा ज़ोर लगा के बताऊँ कि ऐसा वाला क्वेश्चन आने वाला है। लेकिन इंशाल्लाह जी देखते हैं अल्लाह सुब्हाना ताला ने इसमें हमारी क्या रहनुमाई की है। अब देखिए हम लास्ट क्या पढ़े थे कि अल्लाह सुब्हाना ताला रसूलों के बारे में, नबियों के बारे में हमें बता रहे हैं कि उनको भेजने का मकसद क्या था। और अल्लाह सुब्हाना ताला बार बार ये भी हमें बताते हैं कि उन्हीं में से जिस जगह पे अल्लाह सुब्हाना ताला के, जैसे हज़रत इब्राहीम, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, और ये सारे नबी का जो जिक्र होता है कि वो उन्हीं लोगों में से उठाए थे। और वो बार बार लोगों के क्वेश्चन पे ये कहते थे कि हम तुम्हारी ही तरह के बशर
بشر ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم پہ احسان کیا اور ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبوت دی ہے اور ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام تم تک پہنچا رہے ہیں. اب آج کے زمانے میں آپ اور میں جو ہم دیکھیں گے تو ہمیں یہ کیسے سمجھ آئے گا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لاسٹ پروفٹ تھے. پہلے کیا ہوتا تھا، دیکھیں جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں مشکل سے 500 سال کا فرق تھا، لیکن اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ہم میں دیکھیں کتنے سالوں کا، آلموسٹ 1450 سال کا فرق ہو گیا نا. تو اس کے رسول اللہ کیونکہ لاسٹ پروفٹ تھے، تو اس کے بعد یہ جو دعویٰ کا کام تھا یہ کس نے کرنا تھا؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ بتایا، پہلے اہل کتاب کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا تھا کہ وہ اللہ کا پیغام دوسروں تک پہنچائے. کیا پیغام دینا تھا؟ کہ اللہ کی پہچان بتائے کہ تمہارا رب کون ہے، تاکہ تم شرک نہ کرو، تم غلط کام نہ کرو، دنیا میں فساد نہ کرو، ظلم نہ کرو، لوگوں کے حق نہ مارو. یہ سارا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام تھا وہ نبیوں کے تھرو ہی اس دنیا میں آیا تھا. وہی تو وہی آ رہی تھی. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی لاسٹ وحی جو یہ قرآن پاک ہے نا، اس کو محفوظ کر دیا. ایک چیز کی، ایک حرکت کی بھی، جیسے ہوتا ہے نا زبر زیر پیش کی بھی کوئی چیز چینج نہیں ہے، بالکل وہی کا وہی پیغام ہے. اب پیغام از ہیئر، رائٹ؟ تو اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میری اور آپ کی، ہر مسلمان کی یہ ذمہ داری کر دی کہ تمہیں یہ پیغام پہنچ گیا ہے، تم اس کو سیکھو، اس پہ عمل کرو، اور اگلی نسل کو، جو آنے والی نسل ہے، اس کو تم نے نسل در نسل یہ پیغام دینا ہے. تو جب ہمیں خود پتا ہوگا تبھی تو ہم پیغام دیں گے. پرابلم یہیں پہ تو آ جاتی ہے. ابھی تک تو ہم اپنی اراؤنڈ ہی پیغام دیتے ہوئے پورے نہیں اترے. میں نے جیسے اپنی اسٹوڈنٹ کو، آپ لوگوں کو میرا میسج ملا ہوگا، میں نے یہی کہا تھا کہ میں ایسی سرچ کر رہی تھی کہ انڈیا اینڈ پاکستان میں آلموسٹ 400 ملین مسلمان ہیں. 450 ملین رفلی میں دیکھ رہی تھی. اب دیکھیں، چلو بچے نکال دیں، بہت بوڑھے بھی نکال دیں، اگر ہم تھوڑے بھی لے لیں، اگر 200 ملین لوگوں تک تو ہمیں پیغام پہنچانا ہے نا. اگر دیکھیں میں پہنچا رہی ہوں، میں کوشش کر رہی ہوں، آپ میں سے جتنے اسٹوڈنٹ، آپ دیکھیں، اگر آپ فیس بک میں ہی آپ دیکھتی ہیں، ایک لیکچر ہے فار ایگزامپل 100,000 لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں. یوٹیوب میں اگر 50,000 تک لوگ دیکھ رہے ہیں یا کچھ بھی ہے، آپ میں سے ہر کوئی اپنے دائرے میں یہ پیغام آگے پہنچانا شروع کر دے. کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کی زندگی میں قرآن کھل جائے، کیونکہ اس کے علاوہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. حدیث ہے اور قرآن ہے، لیکن سب سے پہلے قرآن کھلے گا تو حدیث بھی کھلے گی نا انشاءاللہ. تو یہ پیغام میرے اور آپ کو، آپ یہ کین یو امیجن کہ آپ جو یہاں پہ بیٹھے ہو یا کسی بھی جگہ پہ، آپ کوئی بھی قرآن کلاس ہوتی ہے، کوئی بھی پڑھا رہا ہوتا ہے، میں یہ نہیں کہ صرف میری کلاس کی بات ہے، آپ ذرا یہ سوچیں کہ اللہ نے ہمیں چن لیا ہے. اس وقت ہزاروں کروڑوں لوگ ہیں جو کسی اور جگہ پہ مصروف ہیں. کوئی ٹی وی دیکھ رہا ہوگا، رات پاکستان میں تو 9:30 ہے، کوئی ڈرامہ دیکھ رہا ہوگا، کوئی ایسے خبریں دیکھ رہا ہوگا، کوئی بور ہو رہا ہوگا تو ٹی وی پہ کچھ دیکھ رہا ہوگا. آپ اس وقت اللہ کا پیغام سننے کیوں بیٹھے ہیں؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو اس کے لیے چن لیا ہے. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ جتنے لوگوں تک یہ پیغام ہے پہنچانا ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اب تو اتنی آسان، میڈیا دیکھیں کتنی آسانی والا ہو گیا. لوگ کہتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں کہ میڈیا کی وجہ سے بڑی خرابیاں ہوئیں، لیکن میڈیا کی وجہ سے خیر بھی تو کتنی بڑی ہے. اب اٹ آل ڈیپینڈ کہ آپ اس کو یوز کیسے کرتے ہیں. میں کیسے کر رہی ہوں، آپ کیسے کر رہے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ سے اور آپ سے وہ کام کروا لے کہ قیامت کے دن، میں کبھی سوچتی ہوں آنیسٹلی کہ فتح مکہ کے موقع پر ایک بات ہوتی ہے نا کہ اتنے مسلمان، کتنے سے چھوٹے سے مکہ میں مسلمان تھے، صرف 10 سال میں اتنے مسلمان ہو گئے. فتح مکہ کے موقع پر اتنے مسلمان تھے. آپ سوچیں آج کے دور میں کوئی مشکل تو نہیں ہے نا. ہم جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے، تو فخر سے کہہ سکیں گے کہ یا پاک پروردگار، ہم اپنا کام کر رہے تھے. ہمارے زمانے میں تو اتنا میڈیا عام تھا کہ ہم نے کوشش کی کہ جتنے لوگ غلطی سے بھی کلک کر دیں گے تو شاید قرآن تک آ جائیں. کیونکہ واللہ لوگ پیاسے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے. جن کی زندگی میں پھر جب قرآن کھلتا ہے نا، تو اسی لیے تو رونے نکلتے ہیں، اسی لیے تو ان کو سمجھ نہیں آتی کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے، کیوں میرا دل بے چین ہو رہا ہے، کیوں میرا دل ایسے ہو رہا ہے کہ جیسے میں اس کی طرف کھنچتا چلا جا رہا ہے. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں تو بینہ بیان کر دیا کہ قرآن کے علاوہ کہیں سکون نہیں ہے.
अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, हमने अभी पढ़ा, पिछली क्लासेस में पढ़ा ना, कि दिलों का सुकून जो है ना वो सिर्फ कुरान में है। तो जैसे कुरान उनकी ज़िंदगियों में खुलता है, उनको सुकून महसूस होता है और उनको लगता है कि ये क्या, मतलब क्यों मुझे, मेरी वो जो फीलिंग उनके पास नई नई आती है ना, तो उनको वो बेचैन इसलिए कर देती हैं और वो फिर जुड़ जाते हैं कुरान के साथ। तो आज की क्लास में हम यही देखेंगे कि अल्लाह सुब्हाना ताला क्या फरमा रहे हैं, वक़ाल लल्लज़ीना कफ़रू, कि वो लोग जिन्होंने इनकार किया। अब यहाँ पे एक और मैं आपको थोड़ा सा सिनेरियो एक और बताती हूँ, आप ज़रा अपने आप को इस आया में रखेंगे ना। वो क़ाल लल्लज़ीना कफ़रू, और वो लोग जिन्होंने इनकार किया था, उन्होंने कहा, किसको कहा, लिरुसुलिहिम, अपने रसूलों को, लनुख़रिजन्नकुम मिन अर्दिना, कि हम तुम्हें ज़रूर बर ज़रूर निकाल देंगे अपनी ज़मीन में से। तो थोड़ा सा हम सोचें कि जैसे इन आयात को मैं दिल पे कैसे लूं, राइट। तो आप ये सोचें कि पहले थोड़े सा पीछे ज़माने में जाएं, जब पूरी फैमिलीज इकट्ठी होती थी। आप सोचिए हमारे परदादा की एक हवेली थी, उसके अंदर बहुत बड़ी हवेली थी, फिर हमारे दादा थे, उनको हमारी चचियाँ, ताया, फूफी, उनके बच्चे, वो सारी एक बड़ी फैमिली उसके अंदर थी, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ कि आपकी शादी हुई, ठीक है, आपकी, आपके दादा की नहीं, सोचिए आप, एक आपका ससुराल था, आपकी शादी हुई, आप उस घर में चले गए, आप प्लेसमेंट आप अपनी एक कर कीजिए उधर। आप देखती हैं वहाँ पे माशाल्लाह इतने लोग हैं, सारे कुछ दादा दादी, फिर फूफियाँ, चचा, ताया, और फिर वो सारे रिश्ते जो होते हैं वो सारे के सारे उधर हैं। लेकिन आप ये महसूस करती हैं कि यहाँ पे काफ़ी सियासत चल रही है, कि एक देवरानी दूसरी जेठानी के खिलाफ बात कर रही है, या फूफियाँ ऐसे कर रही हैं, खालाएँ आती हैं तो वो ये बात ऐसे हो रही है, कोई नमाज पढ़ रहा है, कोई नहीं पढ़ रहा, और आप जो है, आपका बैकग्राउंड जो है वो दीनी है, फॉर एग्जाम्पल, आपको ये तकलीफ होती है कि ये क्या हो रहा है। उनमें से कुछ ऐसे लोग हैं जो बहुत नाइस भी हैं, कुछ ऐसे वो बैक ऑफ होके कि नहीं ठीक है, हम इस सियासत में नहीं आते हैं, बिजनेस पे लड़ाई हो रही है, हिस्सों पे लड़ाई हो रही है, विरासत पे लड़ाई हो रही है। तो वो सारी चीज़ें देख के आप फिर क्या करती हैं कि आप कोशिश करती हैं कि मेरा जो फ़र्ज़ बनता है, मैं इन सारों को आपस में मिलाऊं ताकि ये मोहब्बत से रहे, राइट। बिल्कुल वही प्लेसमेंट आपने यहाँ देखनी है कि एक पूरा शहर आबाद था, लोग फ़र्क फ़र्क तरह से थे, लड़ रहे थे, काफ़ी देर से हदायत नहीं आई हुई थी, नबियों के बाद जो वक्फा आ जाता है। तो रसूलों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्यों भेजा, अपनी प्लेसमेंट आप देखिए, अगर आपका दिल खालिस होगा ना, कि वो दर्द होगा कि मैं किस तरह से ये सारी चीज़ को ठीक करूं, कैसे मैं इनको ये बताऊं कि ये चीज़ें गलत हैं। जिनको बताएंगी तो उसके बाद वो क्या कहेंगे आपको, कि वो कोई शाबाश तो नहीं देंगे कि शाबाश तुमने बड़ी अच्छी बात बताई, कहेंगे ये मुसीबत कहाँ से आ गई है, निकालो इसको यहाँ से। जो जिनकी नीयतें ख़राब होंगी, जो लड़ाई कराने वाली होंगी, वो तो यही कहेंगे ना कि इसकी मुसीबत को निकालो, कल की आई बच्ची आज हमें समझा रही है, राइट। और जिनके दिल नेक होंगे वो खुश होंगे, जैसे दादियाँ होती हैं, नानियाँ होती हैं, बस वो खुश होती हैं कि हाय इतनी अच्छी बहू आ गई है, माशाल्लाह इसने तो घर में चार चांद लगा दिए। वही बात आप इसी अंदाज से ये देखेंगे ना, तो आपको समझ आएगी कि कितनी ह्यूमिलिएशन होती थी और वो फिर कैसे जमते थे। बताने का मकसद क्या है कि जब हम ऐसी हरकत करते हैं, जब हम कोशिश करते हैं किसी चीज़ को ठीक करने की, तो जब हमें रिजेक्शन मिलती है तो हमने सैड नहीं होना, हमने ये वक्त सोचना है कि देखो, इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला बार बार फरमाते हैं कि ये नबी जो थे ये इंसान थे, इनके साथ जब इनको ह्यूमिलिएशन मिल रही होती थी, जब इनके साथ ऐसे होता था तो ये और स्ट्रांग हो जाते थे, क्योंकि उनको अल्लाह पर यकीन था, अल्लाह के वादों पर यकीन था, क्योंकि अल्लाह के वादे सच्चे हैं। तो अब यहाँ पे देखिए, जिन्होंने इनकार किया था उन्होंने रसूलों से कहा कि हम तुम्हें ज़रूर निकाल देंगे। यहाँ पे एक बात मैं पढ़ते हुए सोच रही थी कि ये तो उस ज़माने की बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताई, ये रसूल अल्लाह की भी नहीं, ये पहले रसूलों की बता रहे थे कि रसूलों के साथ ऐसे हुआ था। रसूल अल्लाह को तसल्ली दे रहे थे कि देखो उनके साथ ऐसे हुआ, तो तुम्हारे साथ अगर ऐसे हो रहे तो कोई बात नहीं। तो वो उसके बाद ये तसल्ली ट्रांसफ़र होते होते आज दाइए दीन जितने भी हैं हमारे पास आ रही है कि कोई बात नहीं। आज भी देखें, अभी आपने रिसेंटली देखा होगा कि जब जाकिर नाइक साहब आए थे पाकिस्तान में, उन्होंने आके जब ओपनली पैगाम देना शुरू किया, तो बाज़ लोगों ने, बड़े बड़े ही लोग थे, आपने खुद ये में भी आपके नज़र से वो गुजरा होगा कि लिखा हुआ आता था कि जाकिर नाइक साहब को अब पाकिस्तान छोड़ के चले जाना चाहिए, राइट। बिल्कुल वही बात आप यहाँ पे रखें
کہ ان لوگوں نے کہا جنہوں نے انکار کیا تھا اپنے رسولوں سے کہ ہم تمہیں ضرور نکال دیں گے اس زمین سے. کیوں کہہ رہے تھے؟ کیونکہ ان کی بات ان کی نفس پہ پڑ رہی تھی، ان کی خواہشات نفس پہ حملہ ہو رہا تھا کہ تم یہ کام کر رہے ہو، یہ غلط ہے، یہ کام چھوڑ دو، یہ ٹھیک نہیں ہے، تو چلو جی ان کو تو نکال ہی دے یہاں سے، یہ فارغ ہو یہاں سے. اور پھر اس کے بعد سیکنڈ کیا تھا؟ او لتعودن فی ملتنا، یا پھر البتہ تم ضرور لوٹو گے ہماری ملت میں، یا تو پھر ہمارے جیسے ہو جاؤ، تم بھی ٹھنڈی ٹھنڈی بات کرو اسلام کی، میں بھی ٹھنڈی ٹھنڈی بات لے لیتی ہوں، تم بھی یہ کہہ دو کہ نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ رحیم ہے کریم ہے، وہ معاف کر دیں گے، تمہیں کچھ بھی نہیں ہے، یہ تو انسان ہے، غلطیاں ہو جاتی ہیں، ابھی کرتے رہو، ابھی تو تم چھوٹے ہو، بڑے ہوگے تو انشاءاللہ ماں کی دعائیں آخر نہیں لگیں گی تمہیں، ماں اتنی دعائیں کریے لگ جائے گی، کوئی بات نہیں، ابھی تو جوانی ہے، اب کیا کر سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں واللہ ہم بولتے ہیں، وہی بات اب پہلے زمانے کی آیات لے لیں تو لگتا ہے کہ آج بالکل ایسے لگتا ہے فٹ ہو کے اس میں بیٹھ جاتی ہیں. اب میں ایک اور بات یہاں پہ دیکھ رہی تھی، دیکھیں قرآن جو ہے نا وہ بول کے نازل ہوا نا، تو اس کو جو لوگ حیران ہوتے تھے کہ قرآن بولتا ہے، بولتا کیسے ہے یہ قرآن، جیسے جب جن کو سمجھ آتی ہے، کیونکہ ہماری تو زبان عربی نہیں ہے نا، لیکن جب ہم گرامر پڑھنا شروع کرتے ہیں، ہم عربی قرآن کی عربی کو سمجھنا شروع کرتے ہیں، تو پھر ہمیں احساس ہوتا ہے کہ لکھا ہوا تو ویسے ہی ہے، لیکن ان لفظوں میں اب کیسے وہ کہتے ہیں نا بولنا کیسے آتا ہے. جیسے آپ اسی لفظ کو دیکھیں کہ لَنُخْرِجَنَّكُمْ، کہ البتہ میں ضرور بر ضرور تمہیں ہم نکال دیں گے. ایک تو ہوتا ہے نا کہ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے رسولوں کو کہ نخرجاکم کہ ہم تمہیں نکال دیں گے، لیکن نخرجنکم دو اس کے اندر تاکید ہے، لام کی اور نون مشدد کی. تو اتنا جیسے اگر آپ اس طرح سے جب پڑھنا سیکھ جائیں گے نا انشاءاللہ آپ کو اتنا مزہ آئے گا کہ آپ کو قرآن بولتا ہوا نظر آئے گا کہ اللہ اکبر. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا زور دیا کہ ان کی بات جب وہ کہتے تھے، وہ کوئی ایسے نہیں کہتے تھے اچھا تجھے نکال دیں گے تو ایسے نہیں وہ اتنے پیشن کے ساتھ وہ کہتے تھے کہ تمہیں ہم باہر نکال دیں گے اگر تم نے ایسے کیا، یا پھر تم ہمارے ہی دین میں واپس آ جاؤ گے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ فَأَوْحَىٰ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ، تو وہی کی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ربہم ان کے رب نے ان کی طرف، کن کی طرف؟ ان کے رسولوں کی طرف، لَنُخْلِقَنَّ الظَّالِمِينَ کہ ظالموں کو ہم ضرور ہلاک کر دیں گے. کہ تسلیاں آ جاتی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کہ تم اپنا دل ہلکا نہیں کرو، تم اللہ کا پیغام دے رہے ہو. ایسا تو ہو نہیں سکتا نا کہ بندہ اللہ کے کام میں لگے، اللہ کا پیغام پہنچانے میں لگے، اپنی خواہشات نفس کو سائڈ پہ کرے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو اجر نہ دے. اس دنیا میں بھی اللہ اس دنیا میں بھی اجر دیتے ہیں. اس دنیا کے آج آپ دیکھیں گے کہ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ تھامتے ہیں بندے کو. اور آگے دیکھیے آیت نمبر 14 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ کہ ہم کیا کریں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو تسلی دی تھی نا کہ ہم ان کو ہلاک کر دیں گے اور ہم تمہیں ضرور بضرور آباد کریں گے ارض زمین میں، من بعدہم ان کے بعد، کہ ان کو ہلاک کر دیں گے اور اس کی جگہ تمہیں آباد کر دیں گے. ذالکا، لیکن شرط کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رکھی کہ ذالکا لمن خاف مقامی، کہ یہ اس کے لیے ہے جو میرے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا. میرے اور آپ کے لیے ہے یہ بات کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دنیا میں بھی آپ کو وہ مقام عطا کریں گے، آپ کو رہنے کی سکون کی جگہ عطا کریں گے، سارا کچھ عطا کر دیں گے. لیکن وجہ کیا ہوگی؟ اگر تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر جاؤ گے. تو کیسے ڈریں گے؟ کیوں ڈریں گے؟ ہم تو کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ملاقات ہوگی تو پھر ہمیں بہت مزہ آئے گا، ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیکھیں گے، اسی لیے تو ہم انتظار کر رہے ہیں. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ خوف کا کہہ رہے ہیں، جو خوف زدہ ہو گیا، جو ڈر گیا میرے سامنے کھڑا ہونے سے. کیونکہ اللہ کے سامنے جب ہم نے کھڑے ہونا ہے نا تو ہم نے اپنا رزلٹ لینا ہے وہاں سے. آپ کین یو امیجن کہ آپ سوچیں جیسے عدالت ہے، اب فیصلہ ہونا ہے، یہ کیسی عدالت ہو؟ کیوں ڈر رہے ہوں گے؟ کیونکہ اگر دیکھیں نا، اگر فیصلہ یہ ہوگا کہ اگر کسی نے کوئی ایسا بڑا گناہ کیا ہے، ایسا بڑی فار ایگزامپل قتل کیا یا کچھ بھی ہے، تو سزا عدالت نے یہ فیصلہ سنانا ہے 1 گھنٹے کے بعد کہ یا تو اس کو رہائی مل جائے گی کسی بھی ریزن سے، یا پھر اس کو پھانسی پہ لٹکایا جائے گا. آپ وہ 1 گھنٹہ سوچیں
کہ وہ گھر والوں کا اور اس بندے کا کیا حال ہوگا کہ جس کو یہ ہے کہ رزلٹ آئے گا تو پتہ چلے گا کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بالکل وہی بات ہے کہ انسان مطلب ہوتا ہے نا کہ اتنی میری جرت کہ میں یہ سوچوں کہ کچھ بھی نہیں ہونا، قیامت کے دن کچھ نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو خوف کھا گیا میرے سامنے کھڑے ہونے سے، وہ خوف وعید، 2 دفعہ خوف کا لفظ ہے، اور وہ ڈرا اس سے میری وعید سے۔ وعید کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وارننگ سے۔ وہ یہ ڈر گیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو احکامات دیے ہیں اور جو یہ بتایا ہے کہ جو اللہ کے وعدے، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات نہیں مانتے ان کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا اس دنیا میں کیا ہے، اور آخرت تو ہم سوچتے ابھی تو قیامت آئی کوئی نہیں ہے، لیکن آج کی آیات میں آپ دیکھیں گے کہ قیامت آ چکی ہے۔ قیامت کیسے آ چکی ہے وہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ بتائیں گے، کیونکہ یہاں پہ آپ دیکھیے کہ اللہ کے خوف کے بارے میں سورہ رحمان میں اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 46 میں فرماتے ہیں وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا نا اس کے لیے 2 جنتیں ہیں۔ آخر ایسی کیا بات ہے کہ اللہ کے سامنے خوف اتنا کھایا اور سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا کہ ایک نہیں 2 جنتیں ملیں گی، کہ جس کو یہ خوف ہوگا نا وہ اس دنیا میں کبھی غلط کام نہیں کرے گا۔ اگر ہو جائے گا، کیونکہ انسان ہے نا، تو فوراً استغفار کرے گا اور فوراً ایسے پلٹے گا اور واپس اس گناہ میں جانے کو ایسے سمجھے گا کہ جیسے اس کو آگ میں پھینک دیا گیا۔ اور پھر سورۃ نازیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ۔ ادھر تو ایک بات کہی تھی نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ وہ جو ڈر گیا فَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، کہ جو اللہ کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا 2 جنتیں۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 2 چیزیں بتا دی کہ ایک تو اللہ کے سامنے کھڑا ہونے سے، اور دوسرا اپنی خواہشات نفس کو جس نے روک لیا نا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کر دیں گے۔ آپ سوچیں سورۃ اعلیٰ میں ہم پڑھتے ہیں کہ وطر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رکعت میں پڑھا کرتے تھے نا، ہم کیونکہ سنتے ہیں اور پھر ہمارا دل چاہتا ہے اور ہم بھی ویسے ہی عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں کیونکہ رسول اللہ کی سنت بھی پوری ہو جاتی ہے، لیکن کبھی آپ ان آیات کو جو رسول اللہ وطر میں پڑھ رہے ہیں یا دعائیں ہیں یا کچھ ہے، جب ان کے میننگ سمجھ آتے ہیں کہ کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وطر میں یہ پڑھا کرتے تھے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی کے بارے میں فرمایا کہ قد افلح من تزکا، کہ فلاح پا گیا، کامیاب ہو گیا جس نے اپنے آپ کو پاک کر لیا۔ قد افلح من تزکا، جس نے اپنے نفس کو قابو کر لیا نا وہ تو پاک ہو گیا نا۔ وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّىٰ، اور دیکھیے اس میں 2 چیزیں آگے۔ ایک ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد، سارا وقت اللہ کی یاد میں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ نماز بھی تو اللہ کا ذکر، آف کورس نماز بھی اللہ کا ذکر ہے، لیکن اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّىٰ، اور وہ انسان فلاح پا گیا، کامیاب ہو گیا جو اللہ کا ذکر بیان کرتا رہتا ہے، فَصَلَّىٰ، اور پھر وہ نماز بھی ادا کرتا ہے۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک گلہ ہوتا ہے نا، جیسے بل تؤثرون الحیات الدنیا، کہ تم تو دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو لوگوں، والآخرۃ خیر وابقیٰ، کہ آخرت جو ہے نا وہ بہت بہتر ہے، خیر ہے، بہت بہتر ہے، وابقیٰ، اور ہمیشہ رہنے والی ہے۔ ان ھذا لفی الصحف الاولیٰ صحف ابراہیم و موسیٰ، کہ میں صرف تمہیں ہی نہیں یہ بتا رہا ہوں، صرف قرآن پاک میں اس کا ذکر نہیں ہے کہ تم سوچو کہ شاید ہمیں ہی بتایا جا رہا ہے۔ جب سے یہ دنیا بنی ہے، جب سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے پیغامات آ رہے ہیں، صحف ابراہیم و موسیٰ، کہ موسیٰ کی بھی قوم کو یہی بتایا گیا تھا، ابراہیم علیہ السلام نے بھی یہی پیغام دیا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ تمہیں اس دنیا میں بھی اجر دیں گے اور آخرت میں بھی اجر دیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کو اتنی خوبصورت دعا میں بتایا کہ مانگا کرو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے، جس انسان کے اندر خوف پیدا ہو جائے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے کا، اس کو بڑی کامیابی مل جاتی ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہم اجعل حبک، اے اللہ مجھے عطا کر، مجھے دے دے اپنی محبت، احب الاشیاء الیہ، ہر چیز کی محبت سے زیادہ مجھے اپنی محبت عطا کر دے، وَجْعَلْ خَوْفَكَ، اے اللہ مجھے اپنا خوف عطا کر، اخوف الاشیاء الیہ، ہر چیز کے خوف سے زیادہ مجھے اپنا خوف عطا کر دے،
وقت انی حاجات دنیا بشوقی الی لقائک، اے اللہ ہر وقت انی مجھ سے کاٹ دے، علیحدہ کر دے، حاجات دنیا، اس دنیا کی طلب، اس دنیا کی چاہت، اس دنیا کی خواہشات جو میرے اندر ہے نا، یا پاک پروردگار اس طلب پر بشوقی الی لقائک، تیری ملاقات کے شوق کو یا پاک پروردگار میرا آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، میرا غالب کر دے۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے کا شوق جب آ جاتا ہے نا، تو یہ خوف اینڈ شوق مل کے انسان کو انسان بنا دیتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگا کری، بڑی پیاری دعا ہے۔ اور اس کے بعد اللہ اتنی پیاری مجھے یہ بات لگی، وَإِذَا أَقْرَرْتَ أَعْيُنَ أَهْلِ الدُّنْيَا مِن دُنْيَاهِمْ، کہ اللہ جب تو لوگوں کا قرار، ان کا چین اس دنیا میں رکھے نا، دنیا کے لوگوں کا، کہ دنیا دنیا یہ چاہیے وہ چاہیے، اس میں بزی اپنے آپ کو، تو اپنا چین انہوں نے ادھر ہی رکھ دیا نا، یا اللہ اگر ان کا چین تو نے اس میں رکھا ہے نا، فَأَقْرَرْ عَيْنِي مِنْ عِبَادَتِكَ، تو اے اللہ میرا چین اپنی عبادت میں رکھ دے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو یہ توفیق عطا کرے کہ ہم دین کی اصل کو سمجھ سکے، کیونکہ سب چین سکون سب کچھ اس میں ہے۔ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ عطا کر دیتے ہیں نا آنیسٹلی، تو پھر کئی دفعہ ہوتا ہے نا کہ ہم جو شروع کی دعا ہے نا وہ بھی مانگا کریں کہ یا اللہ مجھے فہم عطا کر، مجھے سمجھ عطا کر، میرے اوپر کھول دے قرآن کی آیات کو کہ مجھے سمجھ آئے۔ آپ بلیو کریں کہ ایک آیات کو جب آپ غور کرنا شروع کر دیے تو ایسی ایسی چیزیں کھلتی ہیں کہ وہ پھر دل کو لگتی ہیں، پھر عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ کیونکہ پرابلم یہ آتی ہے نا کہ ہم لوگوں کو، اب دیکھیں بہت ہم لوگ پڑھنے والے بھی ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، پھر بھی کئی دفعہ ہوتا ہے کہ عمل میں گھبرا جاتے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آ کے ہم لوگ سوچتے ہیں کہ یہ بڑا مشکل ہے، یہ میرے لیے کیسے ممکن ہوگا۔ آج انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ آج کی کلاس کے بعد میری ہر کلاس میں آنیسٹلی یہ کوشش ہوتی ہے، میں جیسے آپ کو بتا رہی ہوتی ہوں، ایکچولی میں اپنے آپ کو بھی سمجھا رہی ہوتی ہوں کہ اگر ہم سوچتے ہیں نا کہ فتنے کا دور ہے، آپ یہ سوچ لیجئے کہ اس فتنے کے دور میں اگر آپ کامیاب ہو گئی نا تو آپ کا درجہ کدھر ہوگا، کوئی آسان بات نہیں ہے۔ آپ جم جائیں گی نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر ایسے ایسے معجزات انسان کی زندگی میں کرتا ہے کہ انسان خود حیران ہو جاتا ہے کہ اللہ میں نے تو یہ کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ایسی چیزیں بھی میرے ساتھ ہوں گی۔ اور وہ ساری کی ساری چیزیں نا آپ کے اندر ہیں، آپ کے اندر وہ خوشیاں، آپ کے اندر وہ مطمئن پن۔ دیکھیں وہی بات کہ غم آئیں گے، پریشانیاں آئیں گی، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ڈیل کرنے کا طریقہ بتا دیتے ہیں۔ نبیوں پہ پریشانیاں نہیں آئی تھیں کیا؟ صحابہ پہ نہیں آئی تھی، صحابیات پہ نہیں آئی تھی؟ اتنے مشکل وقت تھے، وہ کیسے چلتے جا رہے تھے، وہ کیسے ایک کے بعد اگلا مارکا اس سے بڑا، اگلی بات اس سے بڑی۔ ان کے جب ہم سیرہ پڑھتے ہیں تو ہم حیران ہو جاتے ہیں، ہماری طرح کے انسان تھے، کیسے وہ اتنا جمے ہوئے تھے۔ تو اللہ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی محبت، وہی قائم ہونے کی جو صلاحیت ہے وہ ہم میں بھی عطا کر دے۔ آمین ثم آمین، تاکہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام اگلی نسل تک پہنچا سکیں۔ اور پھر آیت نمبر 15 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاسْتَفْتَحُوا وَخَابَ كُلُّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ وَاسْتَفْتَحُوا، اور انہوں نے فیصلہ چاہا۔ اب مفسرین نے اس کی دو طرح سے تفسیر کی ہے، ایک تو یہ کہ انہوں نے مطلب کفار نے فیصلہ چاہا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَخَابَ كُلُّ، کہ نامراد ہوا، برباد ہو گیا، ہر جبارن سرکش و عنید اور متکبر جو ہے وہ برباد ہو گیا۔ اب یہاں پہ یہ تھا کہ رسولوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی اور ان کو فتح عطا کی۔ اور دوسرا یہ تھا کہ اگر ہم اس طرح سے دیکھتے ہیں کہ کفار جو تھے انہوں نے بھی فیصلہ چاہا، تو ہم نے یہ پڑھا تھا نا کہ بدر کی جنگ میں جانے سے پہلے مشرکین مکہ خانہ کعبہ کا غلاف پکڑ پکڑ کے دعا مانگ کے آئے تھے۔ ابو جہل نے خانہ کعبہ کا غلاف پکڑ کے جو دعا مانگی تھی نا، وہ ورڈز بھی حدیث میں آگے تھے کہ اس نے کہا تھا کہ یا پاک پروردگار آج تو فیصلہ کر دینا کہ جو غلط ہے اور جو رشتوں کو توڑنے والے ہیں وہ کون ہے، اور آج تو فیصلہ کر دینا، کیونکہ جنگ میں جانے سے پہلے کرے تھے تو اللہ نے فیصلہ تو کر دیا نا وہاں پہ۔ تو یہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں۔ دیکھیں جب ہم اس نظر سے، اس دل سے، اس پہچان کے ساتھ دعا مانگتے ہیں نا تو ہماری دعائیں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں۔ اور میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جب بھی آپ دعا کریں نا تو
रब्बाना, अब तो ऐप है, इतने खूबसूरत ऐप है जिसमें रब्बाना की और अल्लाहुम्मा की सारी दुआएं हैं। आप अगर रात को इशा पढ़ने के बाद थक गए हैं, आप बिस्तर पे लेट गए हैं, आपने वजू तो किया ही होता है, आप वैसे भी आपके फ़ोन में होता है तो आप देखते जाते हैं, आप पढ़ते जाते हैं और अल्लाह से मुनाजात करते जाते हैं, बातें करते जाते हैं, क्योंकि ये ऐसे मज़े के ऐप हैं कि ऊपर से अरबी है तो नीचे उर्दू भी लिखा होता है, तो यू कैन अंडरस्टैंड ऑल्सो। जैसे मैं, कभी होता है ना कि दिल बहुत ऐसे होता है कि अच्छा अब मेरा हिम्मत नहीं है, बहुत थक गई हूँ, तो फिर मैं सिर्फ उर्दू वाले जो दुआएं हैं ना वो मैं आगे करती जाती हूँ, पढ़ती जाती हूँ, और फिर हैरत नहीं होती जैसे शुरू में, तो अब तो खैर काफ़ी देर हो गई है, लेकिन शुरू में मैं कहती थी हाय ये तो कहना चाह रही थी, हाय ये तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से बात करना चाह रही थी, ऐसे लगता था कि मुकम्मल जो मेरे दिल के अंदर है वो ये दुआ में है। तो इसलिए कहते हैं कि जब आप दुआ करते हैं ना, तो जो जो दर्द लगा होता है ना, क्योंकि हर एक को डिफरेंट तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं, तो जिस तरह की मांगने की चाहत होती है ना, उस तरह की दुआ ढूंढ लिया करें। आप जब उर्दू के तर्जुमे पढ़ेंगी तो आपको मिल जाएगी। आज की दुआ भी मैं इंशाल्लाह हरम से कहा था कि वो ये पोस्ट कर दे, तो इंशाल्लाह उसने कर दी होगी। अब आते हैं जनाब, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आयत नंबर 16 में क्या फरमाया था। ये बहुत डर वाली आया है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो लोग जिन्होंने इनकार कर दिया रसूलों का। रसूलों का क्यों इनकार किया था? क्योंकि वो हुक्म नहीं मानना चाह रहे थे। रसूल तो उन्हीं में से थे ना। अब देखिए, जैसे मैंने आपको वो इमेजिन करें कि आप हवेली में आपकी शादी हो गई और वो पूरा ख़ानदान है और आप कोशिश कर रही हैं कि वहाँ पे आपने कैसे अल्लाह का पैगाम देना है, कैसे वो जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं, लड़ाइयाँ हो रही हैं या कुछ भी, उनको ठीक करना है, राइट? तो अब वहाँ पे अब वो आपकी बात नहीं मान रहे, या तो वो इनकार किसका? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इवन कुरान में कहा कि नबी ये आपका इनकार नहीं कर रहे हैं, ये जालिम एक्चुअली अल्लाह का इनकार कर रहे हैं, क्योंकि बात तो अल्लाह की, रसूल अपनी बात थोड़ी बता रहे होते थे कि हमें मानो, या हम ये कह रहे हैं तो हमारी कोई खिदमत कर दो, या हमें पैसे दो, या हमारे साथ ये करो। नहीं, वो तो अल्लाह का पैगाम दे रहे थे। तो मान क्या नहीं रहे थे? अल्लाह के पैगाम को नहीं मान रहे थे। आज आप और मैं जब दाई दीन बनते हैं तो ये बात हमें पता होनी चाहिए कि हम जब बात कर रहे हैं तो हम तो अल्लाह से मिला रहे हैं ना, अल्लाह की बात कर रहे हैं। अगर नहीं मानते अल्लाह की बात, अब देखिए कुरान की आयात का इनकार करना, मैं तो ये, मुझे सबसे ज़्यादा ऑनेस्टली जो डर लगता है ना, वो इस बात का लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान की आयात का इनकार करना क्या मतलब? कि उस पर अमल ना करना। हाँ, हमें पता है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में लिखा हुआ है, सूरत नूर में भी है कि अपनी ओढ़नियाँ डाल लो, आगे अपने सीनों पर डाल लो, फिर सूरत अहज़ाब में भी है कि अपने कवर कर लो जब आप घर से निकलते हो। तो फिर हम क्यों नहीं करते हैं? हाँ, क्या हमें ये लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ऐसे ही लिख दिया था आयत में, या अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या पूछेंगे? नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला अच्छा माफ़ कर देंगे कि कोई बात नहीं, तुमने तो मेरी आयत को, मैंने तो हुक्म दिया था। देखिए, एक हुक्म होता है ना अल्लाह सुब्हानहू तआला का, तो उनको ना मानना उन आयात का उस लिहाज से कुफर करना हो जाता है कि अमल के लिहाज से तो नहीं माना ना। तो ना सिर्फ ये एक आया, बल्कि आप देखिए कुरान के कितने अहकामात हैं, हम बैना जानते हैं। अगर ना भी इवन कुरान पढ़ो ना, हम मुसलमान हैं, हमें तो पता ही होता है, मुसलमान घर में है कि हमें पता है नमाज पढ़नी है, 5 वक्त की नमाज वक्त पे पढ़नी है। नहीं पढ़े होते अगर आप, चले हम लोग जो कुरान के साथ जुड़े हुए हैं हमें फिर भी समझ आती है, लेकिन आप अपने अराउंड देखिए, अपने बच्चों से लेके अपने रिश्तेदारों में, क्योंकि वो भी तो हमारी ही बच्चे हैं ना सारे के सारे, अपने अराउंड देखें, नहीं मान रहे तो फिर क्या है? हाँ, बस हम मुसलमान हैं, है ना। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं जो नहीं मानते ना, वो में वराई ही जहन्नम, उनके आगे भी जहन्नम है। दुनिया में अजाब अभी पड़ा ना कि दुनिया में उनके लिए क्या होगा, कि उनको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि वो ख़ाब कुल्लु जब्बारिन अनीद, कि वो बर्बाद हो गया, ना सिर्फ दुनिया में बर्बाद हो गया बल्कि उनके लिए आगे भी जहन्नम है। व युस्का मिन माइन सईद, और वो पिलाया जाएगा पानी सईद, पीप वाला पानी। अल्लाह अकबर। देखें, पीप अगर जैसे ज़ख़म होता है ना, उसके वो वाइट सा जैसे आ जाती है, पीप आ जाती है, तो आप हाथ भी लगाते हुए घबराते हैं और वो आप 100 दफ़ा अपना हाथ भी धोएंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, देखिए कुरान के वर्ड्स पे गौर करें कि जब शिद्दत बताई अजाब की, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया व युस्का मिन माइन सईद। तो पूछिए उन लोगों से फिर जो ये कहते हैं ना
کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتے، کوئی نہیں ایسا ہونا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسے کوئی نہیں کرنا، ایسے تھوڑی ہوتا ہے کہ ایسے اتنا عذاب آئے گا۔ یہ کون لوگ ہیں؟ دیکھیں اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ جن لوگوں کو عذاب دے رہے تو دنیا میں دکھا دیے، یہ تو بعد کی چلے بات ہے نا، تو جن کے اوپر عذاب آیا تھا وہ اللہ کی مخلوق تھے، وہ اللہ کے پیدا کیے ہوئے بندے جیسے میں اور آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں۔ پھر ان کے اوپر عذاب دنیا میں دکھا دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ جو میرے بندے جو میرا حکم نہیں مانتے ان کے ساتھ یہ ہوگا، اور جو اللہ کا حکم مانتے ہیں پھر ان کو فتح بھی تو دی نا، ان کو نکال دیا تھا وہاں سے۔ تو یہ بات ہمیں سمجھ لینی چاہیے اچھے سے کہ ایسا نہیں ہے۔ کیوں اہل کتاب کا ذکر میں بار بار آپ کو کہتی ہوں کہ دیکھیں وہ اپنے نبی کو آج بھی مانتے ہیں، وہ آج بھی اپنی کتاب کو مانتے ہیں۔ کس طرح کا مانتے ہیں؟ جیسے ہم بھی الحمدللہ اپنے نبی کو مانتے ہیں، کتاب کو مانتے ہیں، عمل میں نہیں نا پیچھے ہو رہے ہیں، عمل ہی تو نہیں اس طرح کے ہو رہے ہیں نا، تو جس پہ ہم بار بار بات کرتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے لیے اگر ایسی بات ہو رہی ہے تو ہم کہاں جائیں گے اگر ہم عمل نہیں کریں گے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا آیت نمبر 17 میں یتجرعہ، تو وہ گھونٹ گھونٹ پیے گا، ولا یکادو، اور نہ وہ قریب ہوگا، اللہ اکبر، یسیغہ، کہ وہ اس کو نگل بھی سکے، اللہ اکبر، وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ، اور آئے گی اس کے پاس موت، من کلی مکان، ہر جگہ سے، وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ، اور نہیں ہوگا وہ مرنے والا، وَمِن وَرَائِهِ عَذَابٌ غَلِيظٌ، اور نہ صرف یہ کہ وہ اس عذاب میں ہوگا، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اس کے آگے ایسا نہیں کہ یہ عذاب ختم ہو جائے گا، اس کو پیپ کا پانی پلایا جائے گا، یا اس میں یہ عذاب ہوں گے، اس کے آگے بھی غلیظ، غلیظ کہتے ہیں سخت عذاب اس کے آگے بھی ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، اللہ اکبر، حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سایہ کی، یہ جو میں نے ابھی آپ سے پڑھی ہے نا، اس سایہ کی تفسیر بیان کرتے ہوئے کہا تھا دوزخیوں کے بارے میں کہ وہ پانی ان کے منہ کے قریب لایا جائے گا تو وہ اسے سخت ناپسند کریں گے، جب اسے زیادہ قریب کرے گا تو اس سے ان کے چہرے جو ہیں وہ جل جائیں گے اور ان کے سر کی کھال گر جائے گی، اور جب وہ اس کو پیے گا تو وہ پانی اس کی آنتڑیوں کو کاٹ ڈالے گا، اللہ اکبر۔ اب دیکھیے سورۃ محمد آیت نمبر 15 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور انہیں کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا جو ان کی آنتڑیاں کاٹ دے گا۔ آپ لفظوں پہ غور کریں، اور پھر آپ اپنے آپ کو یہ دیکھیں کہ اللہ کے نافرمان بندے، یہ بار بار اپنے آپ کو یاد کرایا کریں کہ نافرمانی کیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی بیان کیا ہے، دیکھیں یہ قرآن کی بات میں آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں کہ وہ ورڈز آپ غور کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو ان کی آنتڑیاں کاٹ کے رکھ دیں گے۔ سورۃ کہف میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا اور اگر وہ فریاد کریں گے پیاس کی وجہ سے تو اس پانی سے ان کی فریاد رسی کی جائے گی جو پگھلتے ہوئے تانبے کا ہوگا، اور جو ان کے چہروں کو جلا دے گا، سو وہ کیسا برا ہوگا ان کا پینا۔ اور دوزخیوں کے عذاب کی کیفیت بیان کرتے ہوئے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ان کے جسم کے ہر بال میں عذاب ہوگا۔ ایک تو ایک عذاب ہوتا ہے نا کہ چلو جی فار ایگزامپل زلزلہ آیا تھا، اوپر سے وہ گرا، چھت گری اور بندہ مر گیا، ایک ہی عذاب ہے نا۔ حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ دوزخیوں کے ہر بال میں ان کو موت دکھائی دے گی جو ان کو اوپر سے، نیچے سے، آگے سے، پیچھے سے گھیر لے گی۔ سورۃ زمر میں آپ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان کیا، جیسے اون کو آپ سوچیں نا، نیچے سے آگ لگی ہوتی ہے، ہم اون بند کر دیتے ہیں تاکہ کھانا پکے، تو کئی دفعہ اوپر بھی آگ ہوتی ہے، نیچے بھی آگ ہوتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ان کے لیے ان کے اوپر آگ کے بادل ہوں گے اور ان کے نیچے بھی آگ کے بادل ہوں گے۔ یہ جن کے بارے میں بتایا جا رہا ہے نا، یہ انسان ہوں گے، یہ کوئی ایسی نہیں ہے کہ پتے، درخت اور یہ والی چیزیں ادھر ایسے ہو رہی ہوں گی۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا بتا رہے ہیں، کیوں بتا رہے ہیں کہ لوگوں ایسا کام نہ کرنا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن عدل کریں گے۔ انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے امید ہے کہ اگر ہم محنت کر کے آگے جائیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کرنے والے کام کر کے جائیں گے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رحمت ہم پہ کریں گے انشاءاللہ۔ لیکن اگر ہم اتنے دیدہ دلیر ہو جائیں کہ جس چیز سے اللہ نے منع کر دیا اس چیز کو ہم کھلے عام کر رہے ہیں، اور ہم کہیں کہ نہیں کوئی بات نہیں،
ये तो अब दुनिया में भी तो अब ये सारा कुछ करना है ना, नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है वल्लाही। अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अब देखिए इब्राहिम तैमी जो है, उन्होंने कहा कि उनके जिस्म के रुएं रुएं में मौत सरायत कर जाएगी, क्योंकि उनके जिस्म के हर हिस्से में शदीद तकलीफ होगी। और एक कौल उनका ये भी है कि उनके हर उज़्व में किसी ना किसी किस्म का अजाब पहुंच रहा होगा। उन्होंने ये फरमाया कि 70 मौतें भी अगर उनको आ जाती ना, वो कहते कि वो बेहतर होता कि अगर एक लम्हे में उन पर 70 मौतें भी आ जाती तो ये उनके लिए आसान होता। कहीं उनको सांप डस रहे होंगे, कहीं बिच्छू डंग मार रहे होंगे, आग जलाकर राख कर रही होगी, पैरों में बेड़ियां होंगी, गले में तौक होगा, जंजीरों में जकड़े हुए होंगे, खाने के लिए ज़ुकूम के दरख्त होंगे, पीने के लिए खौलता हुआ पानी होगा और अनगिनत किस्म के अजाब होंगे। जब काफिर दोज़ख में पानी मांगेगा तो पानी देखकर ही उसे मौत नजर आ जाएगी। जब वो पानी उसके करीब लाया जाएगा तो उसकी तपश से वो जलने लगेगा, तो उसको फिर हर तरफ मौत नजर आएगी। और जब वो इस पानी को पिएगा जिससे उसका मुंह जल जाएगा और आंतड़ियां कट जाएंगी, तो ये उसे अपनी मौत मालूम होगी। इसलिए फरमाया कि हर जानिब, इस आयत में पढ़ा ना कि हर जानिब से उससे मौत घेर लेगी। सूरत फातिर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि काफरों के लिए दोज़ख की आग है, ना उस पर मौत आएगी कि वो मर जाए और ना ही अजाब कम किया जाएगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि जिस वक़्त फ़ैसला हो चुका होगा, जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, काफिर जो है, जो दोज़खी हैं, जो गुनाहगार हैं, वो दोज़ख में चले जाएंगे, तो मौत को लाया जाएगा जन्नत और दोज़ख के दरमियान में, और फिर उसको ज़बह कर दिया जाएगा और एक पुकारने वाला पुकारेगा कि आज के दिन के बाद मौत को मौत आ गई। तो जन्नती जब इसको सुनेंगे, क्योंकि वो हमेशा की ज़िंदगी होगी, तो जन्नती खुशी के मारे उनका आप सोचे क्या हाल होगा, और दोज़खियों का उस वक़्त क्या हाल होगा, क्योंकि उनके ऊपर अज़ाब कभी ख़त्म ना होने वाला होगा। अल्लाह अकबर। और जो हमने ये पढ़ा ना कि अज़ाब गलीज़ उनके ऊपर दर्दनाक अज़ाब होगा, सूरत दुखान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि दोज़खी फरिश्ते जब उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला देखिए फरमा रहे हैं, आप इस पे गौर करें, रुकिए थोड़ी देर और सोचे तो सही कि मेरा रब फरमा रहा है ये उन्हीं लोगों के लिए, वो इंसान होंगे, वो हम देखिए, एक परिंदा छोटा सा होता है ना, चिड़िया, वो भी कभी गिरती है ना नीचे आके, तो हमारा दिल एकदम से बैठ जाता है, हम फौरन जाते हैं कि उसको पानी पिलाएं या कुछ करें। एक छोटी सी चीज़ तो हमसे एक दुख और एक परेशानी नहीं देखी जाती है, वहाँ पे देखा जाएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, फरिश्तों से अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहेंगे इसे पकड़ो और जोर से घसीटते हुए जहन्नम के, पढ़ के देखेगा सूरह दुखान का ही मैं आपको बता रही हूँ ना, कि इसे जोर से घसीटते हुए जहन्नम के वस तक ले जाओ, फिर इसके सर के ऊपर खौलते हुए पानी का अजाब डालो, लो चखो। अब उसको ये कहेंगे फरिश्ते कि ले चख, बेशक तू बड़ा ही मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम बनता था दुनिया में। अल्लाह अकबर। आप लफ्ज़ों पे गौर करें। अभी तो ये मैं बहुत छोटी छोटी, मतलब क्योंकि टाइम इतना नहीं होता, तो मुझे ये था कि मैं आपको एटलीस्ट आपके सामने ये ले आऊँ, ताकि एक दफ़ा पता तो चलता है कि हम कौन सी दुनिया में किस तरह के ख्यालात से जीते हैं। अगर थोड़ी सी नेकी कर ले तो हमें लगता है हम तो इतने माशाल्लाह नमाजी भी हो गए, तो अब हम ये भी, अल्लाह का शुक्र है, वैसे अल्लाह का शुक्र है ये भी, लेकिन उसके साथ साथ जब हम गलत काम कर रहे होते हैं और दीदा दिलेरी से कर रहे होते हैं, आप कभी, मैं यही बार बार कहती हूँ कि देखें, इतनी छोटी छोटी सी बात होती है कि हम सोचते नहीं हैं। हम बैठ के जब अपने फ्रेंड्स के साथ बैठते हैं, हम क्या बात करते हैं, तुमने वो ड्रामा देखा, तुमने फलां देखा, वो तुमने उसके कपड़े देखे, तुमने इसके, अब देखे तो सही, एक वो महफिल है जिसमें अल्लाह का जिक्र हो रहा है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरिश्तों के सामने फ़ख्र महसूस कर रहे हैं और फ़ख्रिया बयान कर रहे हैं उन लोगों के लिए, और एक वो महफिल होती है जिसमें हम बैठ के और हमें लगता है हाय क्या आप ड्रामा भी ना देखें। हम मैं मानती हूँ, देखिए शुरू में मुश्किल लगता है क्योंकि हमने ज़िंदगी ऐसे जी होती हैं, लेकिन ये चीज़ें जब हम छोड़ते हैं, अपने नफ्स पे पाबंदी लगाते हैं ना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बहुत पसंद आते हैं वो बंदे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को सब पता है कि मेरा बंदा किस किस जगह पे, महाज पे अब जंग लड़ रहा है। कोई एक जंग तो नहीं हम लड़ते हैं, हमें तो कितनी जगह पे जंग लड़नी पड़ती है। कभी हमारी
खामद हमारे सामने होते हैं, कभी हमारी औलाद सामने आती है, कभी हमारे माँ बाप, कभी हमारे बहन भाई, कभी हमारे दोस्त रिश्तेदार, किस किस महाज में हम लोग लड़ रहे होते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ताकत देते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला खुशी भी अता करते हैं। आप कभी अपने आप को अल्लाह सुब्हानहू तआला के सुपुर्द करके तो देखें। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्ना। अल्लाह के सामने बिकना है ना, तो फिर कोई मसला नहीं है। देखिए, परेशानियों में अल्लाह के सामने जाना है, बस अल्लाह से जिक्र करना है। शिकायतें भी हैं तो अल्लाह के सामने बैठ के कि या पाक परवरदिगार, दिल उदास है, या अल्लाह मैं क्या करूं, मैं अपने आप को स्ट्रांग नहीं कर पा रही हूँ। मैं ऑनेस्टली कहती हूँ कि तकलीफें ऐसा नहीं है, हर एक की ज़िंदगी में बड़े बड़े इम्तिहान हैं, हमें नज़र नहीं आते ना। जितने जो दिखा देता है तो उसके नज़र आ जाते हैं, जो नहीं दिखाते उनके अंदर एक तूफान चल रहे होते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने जब जाके हम दुआ करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला चैन दे देते हैं। अल्लाह का वादा है ना। और जब हम दुनिया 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 बस सारा वक्त उसके पीछे लगेंगे तो फिर कहाँ से चैन मिलेगा, क्योंकि चैन है ही नहीं है उन चीज़ों में। अल्लाह सुब्हानहू तआला, जैसे हम कहते हैं ना कि जन्नत का वादा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दुनिया में किया ही नहीं, तो कौन सी जन्नत ढूंढ रहे हो, जन्नत तो आखिर में मिलनी है जाके। इसी तरह से आप देख लें कि चैन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दुनिया में रखा ही नहीं है। चैन अल्लाह सुब्हानहू तआला बता दिया ना अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कि कहाँ पे है, तो फिर ढूंढना किधर है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे और आपको जो जो नेमतें दी हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला का बड़ा एहसान है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें वो अता की। सबसे बड़ी नेमत तो देखें, मुझे और आपको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस कुरान की दे दी है। ये कुरान हमारी ज़िंदगियों में खुल गया है, और जब हमारी ज़िंदगियों में खुला है तो हमने इसको अपनी अगली नस्ल तक लेके जाना है। हमने अगली नस्ल को इससे तारुफ करवाना है, ताकि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला को बता सकें कि या पाक परवरदिगार, हम अपना काम करके आए हैं। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। या पाक परवरदिगार, मुझे पता है कि मेरा काम क्या था। देखिए, ये बड़ा मुकाम होता है जब इंसान को अपनी जगह का पता चल जाए कि मेरा मकसद क्या है। जो मकसद के बगैर होगा ना, तभी तो हम दुनिया में इतने मसरूफ़ हो जाते हैं। मेरा मकसद क्या है, अरे सुबह उठना है, भाग के तो जॉब पे पहुंचना है, जॉब से घर आना है, खाना पकाना है, बच्चे देखने हैं, हाय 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 हाय, रात को थक टूट के सो जाती हूँ, टाइम किधर है। क्लास हो रही है वहाँ पे, चलो वहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला का जिक्र हो रहा है, अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से इकट्ठे होके सब बात करें। अम्मी को ले जाना, पता है अम्मी घर में बड़ा बोर होती है, अब मैं तो मसरूफ़ बड़ी हूँ। अच्छा जी, ये मसरूफ़ी, ये बोरियत का काम, मतलब जो जो दुनिया में ख़त्म हो गए, उनका मकसद ख़त्म हो गया, वो बोर हो रहे हैं, तो चलो उनका थोड़ा सा दिल लग जाएगा, वहाँ पे थोड़ी सी अच्छी बात सुन लेंगे, थोड़ी सी गपशप मारेंगे। तो अम्मी को ले जाना, वो दादी को ले जाना, वो जो फ़लाँ है उनको ले जाना। मैं तो मसरूफ़ ही बड़ी हूँ, देखिए छोटे बच्चे भी हैं, अब खाना भी पकाना है, हस्बैंड ने भी ये करना है, वो करना है, वो करना है, मैं तो नहीं कर सकती हूँ। ये रोज़ सुनते हैं, रोज़ सुनते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला, देखिए जॉब करनी है, वो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि जॉब नहीं करें, मैंने खुद सारी ज़िंदगी की है, लेकिन हमारी प्रायोरिटीज़ क्या हैं। सिर्फ एक चीज़ पे जम जाएं कि जो मेरी प्रायोरिटी है मैंने उसको सामने रखना है और उसके अराउंड अपनी ज़िंदगी रखनी है। करते हैं ना। अगर जॉब है तो मेरी तो, हमने अगर उसको प्रायोरिटी बनाया तो जॉब करनी करनी है। बच्चे भाड़ में जाए, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, बच्चे जहाँ भी जाए बेबी सिटर को देंगे, एक्स्ट्रा पैसे लगाएंगे, सब कुछ करेंगे, जॉब नहीं छोड़नी। आखिर मैंने इतना पढ़ा है तो मैंने करनी करनी है। करते हैं ना हम लोग। फिर उस वक्त हस्बैंड नहीं परेशान होते। वो आप कभी किसी मियाँ को सुना है ये कहते हुए कि तुम जो पे चेक ला रही हो मुझे नहीं चाहिए, तुम क्यों जॉब कर रही हो। जॉब पे नहीं मना करेंगे, हाँ तुम कुरान क्लासेस में इतना जाना शुरू हो गई हो तो इसकी तो ज़िंदगी में और कुछ रहा ही नहीं है करने को। अल्लाह अकबर। वो कहते हैं ना, क्या क्या सुनोगे, क्या क्या सुनाए, हज़ारों ही शिकवे हैं, क्या क्या बताए, इतने दुख है कि जब हम ऐसी चीज़ों में आते हैं। लेकिन फिर मैं ये कहती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें चुना है ना इस मकसद के लिए। फिर जहाँ जहाँ हम सब्र करेंगे वहाँ पर अजर भी इतने इतने बड़े मिल जाएंगे। तो अगर हम सीखेंगे तो अपने बच्चों को सिखाएंगे। अगर हमारे बच्चे बड़े हो गए हैं, हमारी ज़िंदगी में कुरान बाद में खुला है, तो फिर हमारे पास एक ही हथियार है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं करने का, है ना। अगर आप सोचें कि हमारी ज़िंदगी में कुरान अभी भी ना खुला होता
تو ہم کوئی دعائیں ایسے مانگتے تڑپ کے؟ پھر ہماری دعائیں پتہ ہے کیا ہوتی ہیں؟ پھر وہ دنیا والی ہوتی ہیں، یا اللہ میرے بچے کا کاروبار اچھا کر دے، یا اللہ اس کی جاب اچھی کر دے، یا اللہ اس کا شادی ہوئی ہے تو ان کی صلح صفائی کے ساتھ رہے. ہمارے ہم اور غم دنیا بن جاتے ہیں. لیکن جب ہماری زندگیوں میں قرآن کھلتا ہے نا، پھر ہمارے ہم و غم یہ ہو جاتے ہیں، یا اللہ قیم الصلاۃ، یا اللہ ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، یا اللہ مجھے بھی پابند بنا اور میری اولاد کو بھی بنا. یا پاک پروردگار میری اولاد کو نیک و صالح کر دے. یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، یا اللہ میں یہ سے نہیں کر سکی. اپنے آپ کو پیش کر دیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے. یا اللہ اب تو نہیں کرنا ہے جو کچھ کرنا ہے، تو کر سکتا ہے نا یا پاک پروردگار. تاکہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے سرخرو ہو جائے کہ یا اللہ میں تو گناہ گار ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، میں نے تو دنیا میں ہی توبہ کر لی تھی. اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو اس دنیا میں ہی اجر دکھائیں گے اس بات کا. میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ بڑے نصیب والے ہیں وہ لوگ جن کی زندگیوں میں قرآن کھل جاتا ہے. اتنا بڑا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تحفہ مل جاتا ہے ان کی زندگیوں میں، کیونکہ اہل القرآن جو ہیں وہ اہل اللہ ہی تو ہیں. کتنی بڑی بات ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. میں اور آپ اس میں آ ہی جاتے ہیں نا کہ جو قرآن پڑھاتا ہے، سیکھتا اور سکھاتا ہے. خیر، سب سے بہتر، دنیا میں سب سے بہتر انسان ہیں ہم لوگ. الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں نظر نہ لگے کہ ہماری زندگیوں میں آخری وقت تک، وہ جو دعا میں شروع میں بھی پڑھتی ہوں نا کہ یا اللہ آخری وقت تک ہم عمل کرنے والے ہو جائیں. آمین ثم آمین. اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے اور آپ کے لیے آسانیاں کرے. آج کی کلاس میں آنیسٹلی میں جب نوٹس بنا رہی ہوتی ہوں نا، اس لیے میں وہ سارا کچھ پڑھ رہی ہوتی ہوں کہ میرے لیے بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ پھر ایک دم سے نا جیسے کہتے ہیں شیکن اپ ہو جاتا ہے بندہ کہ اللہ اکبر، کہ ہم کون سی خوش فہمیوں میں اپنے آپ کو. وہ کہتے تھے نا صحابہ کہ وہ روتے تھے ایسے، اور ان کی داڑیاں جو وہ بھر جاتی تھی آنسوؤں سے، ایسے ہو جاتا تھا، ان کے چہرے ایسے ہو جاتے تھے، ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے. ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی تھی کیونکہ ہم بھی تو وہی قرآن پڑھتے ہیں، نہ رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں نہ کچھ ہوتا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے. لیکن جب ایسی آیات کو ہم سمجھ کے پڑھتے ہیں نا تو واقعی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ہم پتہ نہیں کون سی دنیا میں جی رہے ہوتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بس عمل کرنے والا بنا دے، عمل کرنے والا بنا دے. آمین ثم آمین. انشاءاللہ جی اگلی کلاس میں اللہ اکبر اور بھی اچھا 17 تک ابھی آیات کی. ابھی کیا ٹائم ہے؟ ہاں 12 تو بج گئے ہیں. مثل الذین کفروا بربہم اعمالہم کرماد. اللہ اکبر. یہ اور بھی یہ والی آیات انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم کریں گے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے کہ اس دفعہ جتنا ہم نے سیکھا ہے نا اس پہ عمل کر لیں. اگلی دفعہ تھوڑا اور سٹرونگ ہو جائیں گے کیونکہ اور بھی مشکل آیات ہیں اس کے بارے میں. اور پھر اس کے بعد برزو یہاں پہ بھی نہیں، پھر اس کے بعد آئے گا کہ جو ہم عمل کرتے جائیں گے نا 2 ہفتے میں، مجھے لگتا ہے نیکسٹ ویک کے بعد 3rd ویک میں ان کے بارے میں آئے گا کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات مانتے ہیں، آمنو و عاملوا الصالحات والے بندے ہیں، ان کے لیے کیا کیا انعامات ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کسی آنکھ نے وہ نہیں دیکھا ہوگا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے لیے اگلی دنیا میں تیار کر کے رکھا ہے. کتنی کو دنیا یہ والی ہے، ختم ہو جانی ہے. اگر وہی بات ہے کہ 50 60 70 80 سال، اور آخری والے تو ویسے ہی دردوں کے سال ہوتے ہیں. اتنی تھوڑی سی عمر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑے کرم کرتے ہیں کہ وہ جن کی زندگی میں قرآن کھل جاتا ہے اور عمل کرنے والے ہوتے ہیں، اور وہ جن کی زندگی میں نہیں کھلتا قرآن اور وہ ایسے ہی چلے جاتے ہیں، ایسے ہی چلے جاتے ہیں خالی ہاتھ. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اور ہماری اولاد کو اور تمام مسلمانوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نیک و صالح کر دے. آمین. اور ان کی زندگیوں میں قرآن کھل جائے. آمین ثم آمین. اب اجازت دیجیے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. انشاءاللہ جی یوٹیوب میں آپ جو اس کو اوپن کریں گے کلاس کو تو اس کے ڈسکرپشن میں آپ کو ٹیسٹ ملے گا. ابھی میں نے پوسٹ نہیں کیا، ابھی جیسے کلاس بند ہوگی تو میں پوسٹ کر دوں گی. آپ 2 دن کے اندر کوشش کیا کریں کہ آپ اپنا ٹیسٹ پوسٹ کر دیں. ویسے یوزلی تو آپ کو فوراً ودن 1 آور کے اندر میں دیکھ رہی ہوتی ہوں آپ لوگوں کے ٹیسٹ آنے شروع ہو جاتے ہیں. تو ابھی میں نے بلکہ یہاں پہ میری ایک دوست ہیں، میں نے ان کو ایک گروپ دیا تھا تو ماشاءاللہ 300+ اسٹوڈنٹ ان کے پاس ہی صرف آ گئے ہیں. باقی تو آپ لوگ الحمدللہ اپنے اپنے ٹیچرز کے پاس ہو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جی آپ کو اپنی حفاظتوں میں رکھے.
अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब पर अपना रहम करे। जो बीमार हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको सेहत कामिला अता करे, क्योंकि ऑनेस्टली बीमारी में इबादत बड़ी मुश्किल लगती है। मैं हमेशा ये सोचती हूँ कि अल्लाह का बड़ा एहसान होता है जिस वक़्त हम सुबह उठ सकते हैं अपने बिस्तर से, जाके वज़ू करते हैं, फिर अल्लाह के सामने खड़े हो जाते हैं। ये कितनी बड़ी नेमत है अल्लाह सुब्हानहू तआला की। जिनके दिल मुतमईन हैं, क्योंकि दिल तो हलचल होती रहती है, कितनी बड़ी नेमत होती है कि सुकून के साथ पूरा दिन गुजर जाए। जिनके दिल मुतमईन नहीं है, जिनके दिलों में बेचैनी है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको सुकून अता करे, क्योंकि ये भी अल्लाह की नेमतों में से नेमत है ना। अल्लाह सुब्हानहू तआला सब पे अपना रहम करे। जिनके बच्चों के रिश्तों की प्रॉब्लम है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको अच्छे रिश्ते दे दे, नेक व साले बच्चे अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। जिनके माँ बाप जिंदा हैं, वो तो कहते हैं ना फ्री की फैक्ट्री लगी हुई है दुआओं की। अल्लाह सुब्हानहू तआला उनके साए उन पे सलामत रखे। जिनके जा चुके, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको जन्नतुल फ़िरदौस में दाखिल करे, और इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें भी क़यामत के दिन नूर के मेंबरों पे बिठाए। मैं ऑनेस्टली इमेजिन करती हूँ कि खूबसूरत से मेंबर होंगे और उनके ऊपर हम बैठे होंगे। जन्नत पता नहीं कैसी होगी अल्लाह सुब्हानहू तआला की। जैसे डिस्क्रिप्शन में होता है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा ना कि किसी आँख ने नहीं देखी, कोई महसूस भी नहीं कर सकता कि कैसी-कैसी नेमतें अल्लाह ने छुपा के रखी हैं। तो सोचते हैं कि जन्नत का इमेजिन ही करते हैं कि दरवाज़ा ऐसे खुलेगा तो हम लोग वाओ! हम देख के क्या सोचेंगे, और फिर होगा कि जो माँगोगे, जो ख्वाहिश करोगे जन्नत में तुम्हें मिल जाएगी। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला वहाँ पे हमेशगी की ज़िंदगी अता करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें अपना दीदार नसीब करेंगे, आमीन सुम्मा आमीन। इस छोटी सी ज़िंदगी में बिक जाएँ बस। अल्लाह के सामने जब बिक जाएंगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाअल्लाह हमारी कदर करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाअल्लाह हमें उन्हीं जन्नतों में दाखिल करेंगे। मैं हमेशा ये कहती हूँ, देखिए वो हमने पढ़ा ना कि हज़रत उमर कहते थे कि मेरा एक पाँव अगर जन्नत में होगा, एक बाहर होगा, तो तब भी मुझे तसल्ली नहीं होगी। मुझे ये होगा कि शायद शैतान ना मुझे बहका दे जब तक मेरा दूसरा पाँव अंदर नहीं चला जाता। मैं ये कहती हूँ कि जन्नत के इतने दर्जात हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम नीचे वाले दर्जे पे क्यों कंप्रोमाइज़ करें कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला सिर्फ जन्नत में दाखिल कर देना। नहीं अल्लाह जी, मुझे आखिरी दर्जे तक लेके जाना है। मुझे बस अल्लाह सुब्हानहू तआला देखे क्या क्या वहाँ पे चीज़ें होंगी, और इंशाअल्लाह दुनिया में इमेजिन करते रहेंगे ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ख्वाब में भी दिखा देंगे फिर इंशाअल्लाह। और सूरत वद्दुहा भी ज़रूर पढ़ा करें, बहुत प्यारी है। ना सिर्फ पढ़ा करें, तर्जुमा उसका पढ़ा करें। जब आप उसके मीनिंग्स के साथ उसको पढ़ेंगे ना, तो आपको और मोहब्बत आएगी, क्योंकि वो बड़ी मोहब्बत वाली सूरा है। उसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत का एहसास होता है, उसकी नेमतों का एहसास होता है, और फिर और दिल चाहता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के रास्ते में हम सारे भागने वाले बन जाए। आप बस अपनी अपनी कोशिश करें कि जितने भी आप लोग स्टूडेंट हैं, अपने क्लस्टर बनाने शुरू करें। अपनी कि मैं अपने इतने लोगों तक मैंने अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया, काउंट किया करें। अल्लाह की ब्लेसिंग काउंट होती हैं फिर, कि मैंने इतने अपने कज़न्स को भी बता दिया था, मैंने फ़लाँ को कहा था, उसको कहा था, उसको कहा था, इतने लोगों ने मुझे कहा था कि हाँ हाँ हमने सुना था, या हमारी ज़िंदगी में भी कुरान खुल गया। इंशाअल्लाह जी मैं कोशिश करूँगी कि जैन में दोबारा से सूरत अल बकरा का नया कोर्स स्टार्ट करूँगी। वो लोग जिन्होंने अभी तक नहीं जॉइन किया हुआ, इंशाअल्लाह उनके लिए दोबारा से स्टार्ट करेंगे।